ये इसराइल का लफ्ज़ आया कहाँ से? हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को इसराइल कहते थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बच्चे थे। उन 12 बच्चों से आगे 12 कबीले बने इसराइल के, तो उन्हें कहते हैं 12 ट्राइब्स ऑफ इसराइल। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे का नाम लावी था। लावी के आगे पोते हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के चौथे बेटे का नाम जूडा था। जूडा को कहते हैं यहूदा। इसका मतलब होता है शुक्रगुजार होना। एक टाइम पे यहूदा का किंगडम हुआ करता था इसराइल के अंदर। तो आज के यहूदी अगर अपने आप को यहूदा कहते हैं तो बेसिकली हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे के नाम के ऊपर कहते हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 11वें बच्चे का नाम बिन्यामीन था, जिन्हें अंग्रेजी में बेंजामिन कहते हैं। आज इसराइली प्राइम मिनिस्टर का नाम बेंजामिन नेतन्याहू है। तो बेंजामिन जो है वह याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे का नाम है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12वें बेटे का नाम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम था, जिन्हें अंग्रेजी में जोसेफ कहते हैं और जिनका जिक्र कुरान पाक में मौजूद है। तो इस तरीके से इसराइल का नाम ओरिजिनेट हुआ। जब भी हम कभी इसराइल का झंडा देखते हैं, कोई यहूदी कब्र देखते हैं या कोई यहूदी किताब देखते हैं, तो हमें खास किस्म का निशान देखते हैं। इस निशान का मतलब क्या और ये निशान है क्या? इस निशान को स्टार ऑफ डेविड या शील्ड ऑफ डेविड कहा जाता है। डेविड हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को कहते हैं कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की एक ढाल हुआ करती थी, उसकी मुशाबहत इस निशान से थी। यहूदियों ने इसका इस्तेमाल एज अ सिंबल जो है वो 17वीं सदी के अंदर यूरोप के अंदर करना शुरू किया। फ्रैंक रोजनबर्ग अपनी किताब इन स्टार ऑफ रिडेम्पशन के अंदर इस निशान को एक्सप्लेन करते हैं। उनके मुताबिक जो पहला ट्रायंगल है उसका मतलब है तख्लीक, रिहाई और वही, और दूसरा ट्रायंगल है उसका मतलब है इंसान, दुनिया और खुदा। इसराइल का कैपिटल यरूशलेम है, जिसे अंग्रेजी में जेरूसलम भी कहते हैं। ये वो वाहिद शहर है जो कि ईसाईयत, यहूदियत और इस्लाम के अंदर बड़ा ही मुकद्दस शहर है और इनकी बड़ी अहमियत है। तो बेसिकली ये इन तीनों मज़ाहिब के अंदर इतना मुकद्दस क्यों है? मुसलमानों के नज़दीक जब अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज के ऊपर तशरीफ़ ले गए तो उन्होंने अपना क़याम यरूशलेम के अंदर किया। मस्जिद अक्सा के अंदर तमाम अंबिया की नमाज करवाई और मुसलमानों को पहला क़िबला अव्वल मस्जिद अक्सा हुआ करता था। इस वजह से मुसलमानों के नज़दीक यरूशलेम की अहमियत है। ईसाइयों के नज़दीक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जब फांसी लगाया गया था और फांसी के बाद उन्हें रिज़रेक्ट किया गया था, उन्हें आसमान पर अल्लाह ने जब उठाया था तो यरूशलेम के अंदर ही उठाया था और पीछे इनका चर्च जो है, चर्च ऑफ होली स्क्रिप्चर, वो यरूशलेम के अंदर ही मौजूद है। यहूदियों के मुताबिक यरूशलेम वो शहर है जिसमें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बादशाहत की। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तामीर किया वो मंदिर यहाँ पे हुआ करता था, जो अब यहाँ पे नहीं है, बल्कि एक वेस्टर्न वॉल है उसकी जिस पे यहूदी इबादत करते हैं। यहूदियों के मुताबिक वो उनका सब। बात करें ज़ायनिज़्म के बारे में कि ज़ायनिज़्म बेसिकली है क्या। ज़ायनिज़्म का लफ्ज़ ज़ाइन से निकला है। इसराइल के अंदर एक जगह है माउंट ज़ाइन, जहाँ पे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का मकबरा है। एक टाइम पे जहाँ पे मस्जिद अक्सा मौजूद है, इस इलाके को भी ज़ाइन कहा जाता था। तो ज़ाइन का लफ्ज़ यहाँ से निकला है। ज़ायनिज़्म की 19वीं सदी के अंदर पॉलिटिकल आइडियोलॉजी बुनियाद रखी थी थियोडोर हेrzl ने। उनके मुताबिक जिस तरीके चीनियों का मुल्क चीन है और जिस तरीके से इंडियंस का मुल्क इंडियंस है, बिल्कुल इसी तरीके से यहूदियों का भी एक मुल्क है जो कि फ़लस्तीन है, जो कि उनके आबा व अजदाद की ज़मीन है, जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़मीन है, जो कि हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की। तो उस ज़मीन के ऊपर इसराइलियों को जाना चाहिए, क्योंकि 70 ईस्वी के बाद इसराइलियों को फ़लस्तीन से निकाल दिया गया था और ये डायस्पोरा के अंदर रह रहे थे। तो थियोडोर हेrzl के मुताबिक यहूदियों को वहाँ पर जाकर सेटल होना चाहिए, जो कि उनकी अपनी जगह है। तो इसको बेसिकली ज़ायनिज़्म कहते हैं। थियोडोर हेrzl इसराइल के फाउंडिंग फादर में इनको कहा जाता है और जिस वक्त इसराइल के प्राइम मिनिस्टर पहले डेविड बेन गुरियन डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस दे रहे थे, तो पीछे थियोडोर हेrzl की भी तस्वीर लगी हुई थी। बात करेंगे बैलफोर डिक्लेरेशन के बारे में। 1917 के अंदर आर्थर बैलफोर, जो कि ब्रिटिश फॉरेन सेक्रेटरी भी थे और एक टाइम पे बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर भी थे, उन्होंने एक खत लिखा था लॉर्ड रॉथस्चाइल्ड को और उन्होंने उसके अंदर इस बात की यकीन दहानी करवाई थी कि बरतानवी हुकूमत चाहती है कि फ़लस्तीन के अंदर यहूदियों की एक रियासत होनी चाहिए, एक जूश स्टेट फ़लस्तीन की होनी चाहिए। इस डिक्लेरेशन को बैलफोर डिक्लेरेशन के नाम से याद किया जाता है। अब बैलफोर डिक्लेरेशन के बारे में, इसके प्रोसेस के बारे में, ये क्यों इंप्लीमेंट हुई, इसके बारे में बहुत कहानी है, लेकिन दो बातें जो है बड़ी इंटरेस्टिंग है। चाइम वाइजमैन, जो कि बायोकेमिस्ट भी थे, जो कि ज़ायनिस्ट लीडर भी थे और जो कि इजराइल के पहले प्रेसिडेंट भी बने, उन्होंने एक जुमला कहा था आर्थर बैलफोर को। उन्होंने आर्थर से पूछा कि आर्थर, आप एक बरतानवी हैं, अगर आपको कोई कह के कनाडा के जाके किसी शहर में रहकर आओ तो आप रहोगे? उन्होंने कहा जी मैं तो बिल्कुल नहीं रहूँगा। उन्होंने कहा था बिल्कुल इसी तरीके से यरूशलेम हमारा है और यरूशलेम के अंदर हम तब से रह रहे हैं जब लंदन दलदल हुआ करता था। और दूसरी बात यह है कि बरतानिया ने इस तरह से बैलफोर डिक्लेरेशन की हमायत की क्योंकि बरतानिया चाहता था कि इस तरीके से वो यहूदियों की हिमायत हासिल कर लेगा और यहूदी अमेरिका को प्रेशर करेंगे, तुम भी जंग अजीम अव्वल। बात करेंगे इसराइल की रियासत वजूद के अंदर कैसे आई। वर्ल्ड वॉर 1 के बाद फ़लस्तीन का इलाका बरतानिया के कंट्रोल में आ जाता है। इस इलाके को मैंडेटरी पैलेस्टाइन कहा जाता है। पूरी दुनिया से यहूदी फ़लस्तीन के अंदर हिजरत करना शुरू कर देते हैं। इस हिजरत को आलिया कहा जाता है। यह हिजरत सिर्फ इसी दौरान शुरू नहीं हुई थी, बल्कि इससे पहले की शुरू हो चुकी हुई थी। वर्ल्ड वॉर 2 में इटली फ़लस्तीन के बमबारी शुरू कर देता है।
تو جہاں کی جو لوکل جوئش پاپولیشن ہوتی ہے اس کو برطانیہ ہتھیار سپلائی کرتا ہے اور ایک جوئش بریگیڈ بنا دیتا ہے جو کہ برطانیہ کی طرف سے جنگ لڑتی ہے۔ جنگ ختم ہونے کے بعد برطانیہ فلسطین کا فیصلہ اقوام متحدہ میں لے جاتا ہے اور اقوام متحدہ ایک پارٹیشن پلان دیتا ہے جسے کہا جاتا ہے پارٹیشن پلان آف پیلسٹائن۔ اس کے مطابق ایک عرب ریاست بنے گی، ایک یہودی ریاست بنے گی اور ایک انٹرنیشنلائز یروشلم بنے گا۔ عرب اس فیصلے کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں بلکہ یہودی اس فیصلے کو مان لیتے ہیں۔ 14 مئی 1948 کو برطانیہ کا کنٹرول جو ہوتا ہے وہ مینڈیٹری پیلسٹائن پر ختم ہوتا ہے اور اسرائیل کی ریاست وجود کے اندر آ جاتی ہے۔ ہم بات کریں گے لفظ فلسطین آیا کہاں سے۔ لفظ فلسطین بیسیکلی لفظ پیلس سے نکلا ہے اور یہ اس علاقے کے لوگوں کے لیے استعمال ہوا تھا جنہوں نے مصر کے بادشاہ رمیسس III کے خلاف جنگ لڑی تھی۔ رمیسس III مصر کی آخری ڈائناسٹی کا دوسرا فرعون تھا اور یہ جنگ جو تھی یہ 1100 قبل مسیح میں لڑی گئی تھی۔ اس کے بعد لفظ پیلسٹائن 5ویں صدی قبل مسیح کے اندر جو گریک لٹریچر ہے اس کے اندر استعمال ہوا۔ دوسری صدی کے اندر لفظ پیلسٹائن جو ہے وہ آفیشیل طور پہ استعمال ہوا۔ پھر اس علاقے کو سیریا پیلسٹائنا کہا گیا، پھر اس علاقے کو مینڈیٹری پیلسٹائن کہا گیا جب یہ علاقہ برطانیہ کے انڈر آ گیا۔ اس کے بعد پھر اس علاقے کو پیلسٹائن، اسرائیل اور جارڈن کا ایریا کہا جاتا ہے۔ فلسطین کا لفظ میری معلومات کے مطابق قرآن پاک کے اندر مجھے نہیں مل پایا، لیکن مسجد اقصیٰ کا نام قرآن پاک کے اندر سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت کے اندر موجود ہے۔ یہ بات آپ کی آدھی ٹھیک ہے اور آدھی غلط ہے۔ آٹومن امپائر نے پہلی جنگ عظیم کے خلافت عثمانیہ نے ساتھ دیا تھا جرمنی کا، تو برطانیہ، فرانس، روس نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ جب جنگ ختم ہوگی تو ہم اس آٹومن امپائر کو ڈیوائڈ کریں گے۔ کس نے کہا تھا میں استنبول لوں گا، کس نے کہا تھا میں عراق لوں گا، کس نے کہا تھا میں شام لوں گا، کس نے کہا تھا میں فلسطین لوں گا۔ تو انہوں نے بیسیکلی ایک معاہدہ کیا تھا جسے کہا جاتا ہے سائکس پائکٹ ایگریمنٹ۔ یہ ان چند معاہدوں میں سے ایک تھا جو کہ آٹومن امپائر کو ڈیوائڈ کرنے کے لیے کیا گیا تھا۔ اس کے بعد لیگ آف نیشن جو کہ اس وقت کی اقوام متحدہ تھی، اس نے بیسیکلی اس علاقے کے لیے مینڈیٹ ایشو کیا جس کے تحت برطانیہ کے حصے کے اندر عراق آیا، فلسطین آیا، فرانس کے حصے کے اندر شام کا علاقہ آیا، لبنان کا علاقہ آیا، کنگڈم آف حجاز اور سلطنت نجد کو ملا کے سعودی عرب بنا دیا گیا۔ کچھ ریاستیں جو تھیں وہ برٹش پروٹیکٹ کے اندر آ گئی، جس سے کہ کویت آ گیا، بحرین آیا، قطر ہو گیا، جو کہ بعد میں جا کے خلیجی ممالک بن گئے۔ تو اس طریقے سے اس علاقے کو ڈیوائڈ کیا گیا تھا۔ آج ہم بات کریں گے مینڈیٹری پیلسٹائن کے بارے میں، بلکہ وہ فلسطین جو کہ برطانیہ کے کنٹرول کے اندر تھا۔ 1917 کے اندر بالفور ڈکلیریشن سائن ہوئی تھی جس کے اندر برطانیہ نے اس بات کی یقین دہانی کروائی تھی کہ وہ چاہتا ہے کہ فلسطین کے اندر یہودیوں کی ریاست ہو۔ اس ڈکلیریشن کو بالفور ڈکلیریشن کہا جاتا ہے۔ جنگ ختم ہونے کے بعد آٹومن امپائر کو خلافت عثمانیہ کو ڈیوائڈ کیا گیا اور یہ فلسطین کا علاقہ جو تھا یہ برطانیہ کے کنٹرول کے اندر آیا۔ فلسطین کے علاقے کے اندر آج کا فلسطین، آج کا اسرائیل اور آج کا جارڈن کا علاقہ شامل ہے۔ 1946 کے اندر جارڈن نے برطانیہ سے آزادی حاصل کر لی اور برطانیہ نے اس بات کا اعلان کیا کہ وہ 14 مئی 1948 کو جو مینڈیٹری پیلسٹائن ہے اس کو بھی چھوڑ دے گا۔ 14 مئی 1948 کی درمیانی شب کو جب برطانیہ نے اپنا کنٹرول فلسطین کے اوپر سے ہٹایا تو اسرائیل نے اپنی آزادی کا اعلان کر دیا۔ 14 مئی 1948 اسرائیل کی آزادی کا بھی دن ہے۔ تو ایک طرف برطانیہ کا کنٹرول فلسطین کے اوپر ختم ہوا، دوسری طرف اسرائیل نے اپنی آزادی کا اعلان کر دیا۔ آج ہم بات کریں گے جوئش نوبل پرائز کے بارے میں۔ نوبل پرائز ایک ہائیلی پریسٹیجیس ایوارڈ ہوتا ہے جو کہ ہائیلی ایکسیپشنل لوگوں کو دیا جاتا ہے۔ جیوز پوری دنیا کا صرف 0.2% ہے، لیکن 20% سے زیادہ نوبل پرائز جیوز کو ملے ہیں۔ اور صرف یہ ایک بات نہیں کسی ایک کیٹیگری میں ملا ہو، نوبل پرائز کی ہر کیٹیگری کے اندر جیوز کو نوبل پرائز ملے، خواہ وہ لٹریچر ہو، فزکس ہو، میڈیسن ہو، کیمسٹری ہو یا اکنامکس ہو۔ کیمسٹری کے اندر پال برگر، واٹر گلبرٹ جیسے لوگوں کو ملا، فزکس کے اندر نیل بوہر، البرٹ آئنسٹائن جیسے لوگوں کو ملا، میڈیسن کے اندر آرتھر کارنبرگ، ڈیوڈ بالٹیمور کو ملا، لٹریچر کے اندر باب ڈیلن کو ملا، اکنامکس کے اندر پال کرگمن، سائمن کیوزنیک، پال سیملسن جیسے لوگوں کو ملا۔ اور مسلمان دنیا سے سائنس کے اندر صرف ایک انسان کو نوبل پرائز ملا، وہ ہے ڈاکٹر عبدالسلام، لیکن پاکستانی قانون کے مطابق وہ مسلمان نہیں ہے۔ آج ہم بات کریں گے آئرن ڈوم کے بارے میں کہ یہ آئرن ڈوم ہوتا کیا ہے۔ آئرن ڈوم ایک ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اور اس کے 3 کام ہیں: ٹارگیٹ کو ڈیٹیکٹ کرنا کہ مطلب ٹارگیٹ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا، کمانڈ بھیجنا اور ٹارگیٹ کو انٹرسیپٹ کرنا اور اسے ہوا میں ختم کر دینا۔ یہ 3 کام ہیں آئرن ڈوم کے۔ آئرن ڈوم کی بنیاد جو ہے وہ 2007 میں رکھی گئی تھی اور 2011 کے اندر یہ مکمل ہوا۔ آئرن ڈوم کی اس وقت رینج 75 کلومیٹر ہے، لیکن اسرائیل اس کو ایکسپینڈ کر کے 250 کلومیٹر کرنا چاہتا ہے۔ ایئر ڈیفنس فورسز کے مطابق غزہ نے 2200 راکٹ فائر کیے اسرائیل کے اوپر اور آئرن ڈوم نے 80 to 90% راکٹ جو ڈیٹیکٹ کیے۔ آئرن ڈوم کی ایک سب سے بڑی خامی جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ صرف راکٹس کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے، بیلسٹک میسائلز کو ڈیٹیکٹ نہیں کر پاتا۔ لیکن اس کا توڑ جو ہے وہ لوگ ڈھونڈ رہے ہیں، باقی کچھ لوگ کہتے ہیں اگر آئرن ڈوم کو اوور ویلم کر دیا جائے، اگر ایک سے زیادہ راکٹ بھیجے جائیں تو آئرن ڈوم کو ڈیٹیکٹ نہیں کر پائے گا یا ٹنلز بنا کے اس کو اوور ویلم کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ بیسیکلی آئرن ڈوم ہے۔